अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 2-3 इश्यूज़ है जिसमें बहुत गुफ्तगू करनी है। मैं माजरत चाहता हूँ, मैं लाहौर नहीं हूँ और इस वक्त मोटरवे के ऊपर हूँ जब मैं ये प्रोग्राम पहला पोर्शन रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और दूसरा हिस्सा बहुत अहम देखेंगे, ये जो डील शील की बातें कर रही है और उसका तिया पांचा किया। तिया पांचा ज़रा मजाकन कह रहा हूँ आपको, अपना बाकायदा फैक्ट्स के साथ और डी कोड किया है मंसूर अली खान के हवाले से अमजद चौई साहब ने। वो दूसरा पोर्शन है वो देखेंगे, लेकिन इस पे जो अहम इशू मैंने आपके साथ गुफ्तगू करनी है वो आपको याद होगा कि राना शमीम के जो वाइस चांसलर के तौर पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज के हवाले से है। मैंने मुख्तलिफ वहाँ से तफसीलात मांगी हैं, उनकी अपॉइंटमेंट का प्रोसीजर मांगा है, डाटा सारा मांगा है। वो बाकायदा वहाँ पर मेरे एसोसिएट ने बाकायदा सर्विस भी करवा दी है उनको, वज़ीर आला सिंध को और मुख्तलिफ महकमों को, अपना यूनिवर्सिटी को भी भिजवाया है। अभी तक इन्फॉर्मेशन मुझ तक नहीं मिली है, उसका मैं बाकायदा रिमाइंडर जारी कर रहा हूँ कि ये जो लाखों रुपए की तनख्वाह है ये क्यों ली जा रही है। ये अवाम का पैसा है, हमारे टैक्स का पैसा है, ये किस कैपेसिटी में ले रहे हैं और जब तक यूनिवर्सिटी में जाकर ये पढ़ा भी नहीं रहे हैं। और ये जो ज्यादती हो रही है और ये बेसिकली नैब का केस भी बनता है और मैं चाहूंगा कि नैब भी इस पर सख्ती से एक्शन लें। दूसरा जो अहम इशू है राना शमीम से रिलेटेड ही सुप्रीम कोर्ट गिलगित बल्तिस्तान के जजेस को पेंशन और दीगर मुराद देने के खिलाफ दायर दरखास्त पर समाअत हुई है। इस पर है जो कि पब्लिक इंटरेस्ट का मैटर था। आर्टिकल 184(3 आप बैकग्राउंड पे देख रहे होंगे, ये पिटिशन दायर की थी, बाकायदा दरखास्त गुजार हैं मोहम्मद इब्राहिम और उनके वकील थे आरिफ चौई साहब ने। और अब पब्लिक इंटरेस्ट की बराह जो मामला है उस पर एतराज़ लगाया था कि ये मेंटेनेबल नहीं है। इस पर वो रजिस्ट्रार के ऑफिस के सामने अपील दायर की जाती है, वो अपील दायर की गई, उस अपील पर एतराज़ात लगे, उसके खिलाफ अपील में फिर बाकायदा समाअत हुई जस्टिस इजाजुल हसन के पास। और जज साहब ने कहा है कि चूँकि ये सिर्फ साबिक जज राना शमीम नहीं है, नवाज अब्बासी साहब भी हैं और दोनों अलग-अलग दरख्वास्त दायर करने की हदायत की है। और मुद्दत मुलाजमत जब ये कर रहे थे और अपने मुद्दत मुलाजमत के दौरान ही पेंशन और मुराद के लिए एक फैसला दे दिया। कमाल हो गया, आप हैरान है कि ये चीफ जज साहब को अपनी ज़ात से कितना ताल्लुक और प्यार है। और इसी तरह और जो ये नवाज अब्बासी साहब के हवाले से बात कर रहा हूँ, राना शमीम ने भी 2 फैसले दिए, यानी आप अंदाजा लगाएं उनके अपने हवाले से मामला था और खुद ही फैसला कर दिए। 22 का प्रिंसिपल कहाँ गया? ये सारे मामला से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह ये सिस्टम से खिलवाड़ किया जा रहा है। दोनों जजेस ने अपनी 3 साल मुद्दत मुलाजमत रिटायरमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट की जजेस की 65 साल मुद्दत मुलाजमत के बराबर पेंशन और दीगर मुराद के लिए फैसले दिए। अब यहाँ उन्होंने अदालत के सामने रखा मामला है इब्राहिम दरखास्त गुजारने के किसी जाती मफाद के लिए अदालत में नहीं आए, बल्कि इस केस से इंसानी हकूक और बुनियादी मफाद आमद शामिल है। किसी भी जज या सरकारी मुलाजिम के लिए पेंशन और रिटायरमेंट मुराद के लिए उम्र की एक हद या मियाद मुकर्रर होती है। आपको याद होगा पहले भी मैंने बताया था कि गिलगित बल्तिस्तान के सुप्रीम कोर्ट एपेलेट में चीफ जज और जजेस सिर्फ 3 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पे, यानी ये कॉन्ट्रैक्ट पे मुलाजमत करते हैं, तो इनको किस बुनियाद पर पेंशन दी जा सकती है? 3 साल मुलाजमत करने वाला जज किसी भी तरह पेंशन और दीगर मुराद का हकदार नहीं होता। और सुप्रीम कोर्ट ने 2013 में फैसला दिया था कि 5 साल मुद्दत मुलाजम सर अंजाम देने वाले जज ही पेंशन और दीगर मुराद के हकदार होंगे। लेकिन ये उन्होंने अपने तय फैसले करके और उस फैसले पर अमल दरामद करके आप अंदाजा लगाएं, पेंशन और राना शमीम पेंशन और मुराद अलहदा ले रहे हैं और वाइस चांसलर जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी की है वहाँ अलहदा ले रहे हैं। और इन पिटीशन में तीनों फैसलों को अलग अलग तारीख के मुताबिक तरमीम करके चैलेंज करने का कहा गया। बनता भी यही है, 3 फैसले अलहदा हैं तो 3 अपीलें अलहदा दायर करनी चाहिए। 2 हफ्तों के लिए समाअत मुलतवी कर दी गई है। दरखास्त गुजार मोहम्मद इब्राहिम एडवोकेट ने वजारत कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कौंसिल को बजरिया सेक्रेटरी फरीक बनाया हुआ है। आप लूट मार का अंदाजा लगा लें, ये बंदा ईमानदार कहाँ से हो गया?
کہ جو میری قوم کے پیسوں کے ساتھ ایمانداری نہیں کر رہا، اسے ایمانداری کی کیا توقع ہے؟ یہاں سے نظر آ رہا ہے کہ کس حد تک یہ گر سکتے ہیں. اسی لیے انہوں نے نواز شریف کو فائدہ دینے کے لیے اب نظر آ گیا، اب تو کوئی ڈاؤٹ ہمیں رہ نہیں گیا ہے. پوری قوم کو چاہیے کہ ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہیں، ایسے لوگوں کے خلاف جو آپ کے ٹیکس کو مذاق سمجھ رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ آپ وائس چانسلر کے طور پر بھی پیسے لے رہے ہیں اور ادھر سے آپ پینشن اور مراد بھی لے رہے ہیں. انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ ان کے بارے میں سارا ڈیٹا جو ہے نا قوم کے سامنے میں وزارت خزانہ سے گزارش کروں گا کہ اس کا باقاعدہ ساری ڈیٹیل جو ہے نا قوم کے سامنے رکھی جائے تاکہ اصل حالات اور واقعات قوم کے سامنے آ سکے. ابھی آپ کو لے چلتے ہیں جو چوئی صاحب کی طرف، جو یہ ڈیل شیل اور باتیں کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ مل رہے ہیں. میں تو حیران ہوں، جھوٹ بھی اتنا بولنا چاہیے جھوٹ بولنے کے قابل ہو. وہ آپ کو پتا ہے کہ آج مسلم لیگ نون کے 3 جو ہے جو پارلیمنٹیرین ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات کی ہے. یہ ان لوگوں کو اپنے ووٹر بینک کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے اور ان لوگوں کو لالی پاپ دینے کے لیے اس طرح کے کام چھوڑتے رہتے ہیں. اور میں نے اسی لیے چونکہ بات یہ تھی کہ انگلینڈ کے اندر، لنڈن کے اندر تحقیق کی جائے، اس لیے یہ معاملہ بھجوایا. چلے میں نے امجد چوئی صاحب سے گفتگو کی اس سلسلے میں کہ وہ اس کے اصل حقائق قوم کے سامنے رکھیں. آپ کو لے چلتے ہیں امجد چوئی صاحب کی طرف، وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. جی ناظرین، لندن سے کچھ اور خبریں آپ لوگوں کے لیے. آپ کو پتا ہے کہ لندن جو ہے وہ آج کل خبروں کا ایک مرکز بھی بنا ہوا ہے. یہاں سے کوئی نہ کوئی سچی جھوٹی ریومرز، صحیح خبر، کچھ نہ کچھ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. اور بہت سارے یوٹیوبرز جو ہیں یا مین سٹریم میڈیا جو ہے وہ لندن کی خبروں کو کافی امپورٹنس بھی دیتے ہیں. ایک خبر جو ہے وہ اے آر وائی کے اوپر ان کے جو انویسٹیگیٹو سیل کے جو ہیڈ ہیں نعیم اشرف بٹ صاحب، انہوں نے ایک خبر دی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو ڈیل 2 مہینے سے چل رہی تھی وہ ناکام ہو گئی ہے اور اب شاید اس کا اگلا دور چلے گا. اس کی ناکامی کی انہوں نے کافی ساری وجوہات بتائی ہیں کہ جیسے کہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ سب سے پہلے جو ان کے عمران خان کے جو کولیشنز ہیں ان کے پارٹنرز کو علیحدہ کیا جائے، اور پھر جو انٹائرم گورنمنٹ آئے وہ 3 مہینے میں الیکشن کرائے. اور سب سے بڑی شرط جس کا بتایا جا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ناکام ہوا ہے وہ یہ تھا کہ مریم نواز جو ہیں ان کا اگلے سیٹ اپ میں حصہ رکھا جائے، جو کہ جو ڈیل کرنے والے تھے انہوں نے اس چیز کی حامی نہیں بھری اور یہ چیزیں ناکام ہو گئیں. اب اس کی اتھینٹکسٹی کیا ہے، کیا چیز ہے، اس پہ میں شاید ابھی بات نہیں کروں گا، آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا. لیکن اس خبر کو ایک اور یوٹیوبر جو ہیں انہوں نے اٹھایا. وہ کہتے ہیں نا کہ دشمن کا دشمن آپ کا دوست یا دشمن کا دشمن میرا دوست. تو وہ جو موصوف ہیں انہوں نے اس خبر کو اٹھایا. میں بات کر رہا ہوں منصور علی خان صاحب کی، میرے کپتان. انہوں نے اس خبر کے اوپر ولاگ کیا اور اس خبر کا انہوں نے کہا کہ میں اس کا پوسٹ مارٹم کرتا ہوں اور اس کو ڈی کوڈ کرتا ہوں، اور انہوں نے یہ ساری باتیں کی. اب بات یہ ہے کہ اے آر وائی اوبیسلی ایک ایسا چینل ہے یا ان کے جو رپورٹر ہیں، جب انہوں نے یہ رپورٹ کیا تو ایسا لگتا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی طرف ہے اور ان کی خبر جو ہے یہ زیادہ ویلیویبل ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ یہ جو ہے پلانٹڈ خبر ہے یا یہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی جیسے لوگ پیسہ دیتے ہیں اور وہ چیزوں کو جو ہے وہ اس طرح مینیج کرتے ہیں. شاید میں اس بات کا الزام تو نہیں لگاؤں گا، لیکن آپ کو خبر پلانٹ کی جا سکتی ہے کسی بہت ہی وثوق اور بہت ہی جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کے سورس سے کہ جی ایسا ہی ہو رہا ہے، اور رپورٹر جو ہے وہ اپنے سورس کے اوپر بالکل یقین کرتا ہے. بہرحال یہ خبر اس طرح آئی لیکن اے آر وائی پہ چلائی گئی تاکہ اے آر وائی کی خبر کو ایک علیحدہ ٹائپ کی ہائپ ملے گی، ایک علیحدہ جدت ملے گی اور لوگ اس کے اوپر جلدی یقین کریں گے. پھر منصور علی خان کا اس کے اوپر اسپیشلی اس خبر کے اوپر پورا ولاگ کرنا، اور پھر انہوں نے کہا میں ڈی کوڈ کروں گا. اینڈ میں جو ڈی کوڈ کیا وہ بڑا زبردست تھا کہ انہوں نے کہا کہ جی اگر میری حکومت ہوتی اور میری حکومت کے اندر میرے پاکستان کے اندر کوئی چینل جو ہے وہ اس طرح کی خبر دیتا کہ میرے خلاف کنسپریسی ہو رہی ہے لندن کے اندر اور وہاں پہ ڈیل اور یہ سارے مذاکرات ہو رہے ہیں، تو میں ایک جوڈیشل انکوائری کا فوراً حکم دیتا. اور پرائم منسٹر صاحب کو چاہیے کہ وہ اس کے خلاف ایک انکوائری کا حکم دیں یا چینل کے خلاف کچھ کریں. لیکن انہوں نے کہا کہ ایسا ہو نہیں سکتا، کہ عمران خان ایسا نہیں کر سکتے. اب یہاں پہ 2 ان کے میسیج تھے کہ یا تو عمران خان ایسا کریں، ٹھیک ہے، بلا وجہ کی ایک لڑائی لے لیں
तो अगर नहीं करेंगे तो हम कहेंगे तो ये तो कर ही नहीं सकते कि इमरान खान साहब में तो इतने गट्स ही नहीं है, सारा कुछ है। अब मैं ये सारी बातें जो हैं इन व्लॉग के अंदर और इन ख़बरों के अंदर आप सुन चुके होंगे। मैंने यहाँ पर जो बहुत ही करीबी ज़राए हैं, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब की फैमिली के जो करीब लोग हैं, उनमें से 2 लोगों के साथ मेरी बात हुई और उन्होंने बड़ा, जिसे कहते हैं फेयरली एंड कैटेगोरिकली उन्होंने मुझे कुछ बातें बताई। उन्होंने कहा कि बात यह है, एक चीज़ तो उन्होंने मुझे, एक जो मेरे सोर्स हैं उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी कि अगले चंद घंटों में या एक आध दिन के अंदर जो है मुस्लिम लीग नून के जो हैं वो बहुत सारे MNA और MP जो हैं वो PTI की गवर्नमेंट से, जैसे कि बुज़दार से, इन लोगों से मिलने वाले हैं। अब इसमें कितनी सदाकत है वो पता लग जाएगा। और उन्होंने ये कहा कि जब इस तरह की सिचुएशन होती है, जब मुस्लिम लीग नून के अंदर लोग इधर उधर होना लगते हैं, तो फिर इस तरह की जो चीज़ें हैं वो भी, उनको भी प्लांट किया जाता है कि डील होने लगी है, अगली दफ़ा हो जाएगी, हो गई है, नहीं होगी। तो वो चीज़ें होती हैं कि अपने जो लोग हैं उनको जो है वो जोड़ के रखने के लिए, कि उनको एक तसल्ली दी जाए कि नहीं नहीं भाई कुछ नहीं हो रहा, हम आ रहे हैं। तो दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि नाम तो वहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट का किसी ने भी नहीं लिया। मैं नाम लेने की जो है वो जसारत कर रहा हूँ, लेकिन जो डील हो रही थी, जिनका कहा जा रहा था, उनका ये कहा जा रहा था। आपको पता है रिसेंटली यहाँ पर जो है एहसन बूम जो है वो, और उसके बाद आज़म नज़ीर तारड़ जो हैं वो आए हैं, यहाँ पे मुलाकात हुई। अज़हर सिद्दीक़ साहब ने या किसी ने कल ये कहा था कि उनके बारे में कहा जा रहा है कि उनकी मुलाकात नहीं हुई। कि 100% मैं बता रहा हूँ कि मुलाकात हुई है, बिल्कुल हुई है, मेरे सोर्स ने मुझे बताया है। तो यहाँ पे जो लोग जो शरीफ फैमिली के या इस हलके के अंदर हैं, उनका मानना है कि इस तरह की कोई जो ख़ास तौर पे किसी जो एक इल्ज़ाम या एक बात की जाती है कि शायद एस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोग आके उनको मिल रहे हैं, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। ये जिन लोगों के नाम लिए जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी के साबका गवर्नर जो मखदूम सैयद, उनका नाम मेरे जहन में नहीं अभी आ रहा, वो भी मिले हैं। उनकी 2 घंटे मुलाकात उनसे रही है। उसके अलावा या सादक जो हैं और दूसरे जो जुडिशरी के जो लोग आए थे, ये मिले हैं और वो ख़बरें आगे भी आ चुकी हैं। तो लेकिन इस तरह की कोई अथेंटिक ख़बर नहीं मिली और यहाँ के लोग का मानना यही है कि ये ख़ास मौके के ऊपर ख़ास चीज़ों को प्लांट किया जाता है। अब एक छोटा सा सवाल है जो बड़ी जो अहमियत रखता है। आपने देखा कि अभी खैबर पख्तूनख्वा के जो इलेक्शन हुए हैं उसमें जो रिज़ल्ट आया है वो PTI की तवक्को के अगेंस्ट आया है। हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए। जब इमरान खान और आज वो सब लोग कह रहे हैं, उनको पता है कि उन्होंने कहाँ कहाँ गलतियाँ की हैं। अब वो कहा जा रहा है कि जनाब 4 कैंडिडेट खड़े हो गए थे, टिकटों की तकसीम सही नहीं हुई, या महंगाई का जो मसला था, या वहाँ पे लोगों से राब्ता नहीं था जो वहाँ के मिनिस्टर्स वगैरह हैं। बहरहाल ये सारी चीज़ें जो हैं ये नाकामी के ज़मरे में आती हैं और ये फेलियर के ज़मरे में आती हैं। और इमरान खान और PTI सरहद में फेल हुई है, वो इलेक्शन लूज़ कर चुकी है और उनको ये चीज़, वो कहते हैं टेक ऑन द चिन, तो आपको अपने ये लेनी पड़ेगी और उन्होंने ली भी है। लेकिन मुझे आप ये बताएं कि जब किसी पार्टी का कहीं पे डाउनफॉल होना शुरू हो जाए, तो मेरा ख्याल है कि कोई भी अगर ऐसी पावर्स हैं जो पावर कॉरिडोर्स हैं, वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि वो किसी को पंचिंग बैग बना लें और अपना दुश्मन बना लें। अगर एक इंसान का डाउनफॉल हो रहा है, अगर वो नीचे जा रहा है, तो ऐसे मौके के ऊपर वो क्यों इस तरह की डील करेंगे कि वो नवाज शरीफ साहब से डील करके उनको लें और इमरान खान को हीरो बना दें। और फिर कल क्या हो कि इमरान खान के लोग सड़कों पे हों, उनके डाई हार्ड जो हैं वो कह रहे हों कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये कर दिया, वो कर दिया। तो ये चीज़ सोचने वाली है। ये सारी जो हैं ये कंस्पिरेसी की जाती हैं, सारा कुछ किया जाता है। अगर PTI का जो है एक राइज था, जब PTI हर जगह उनका वो हो रहा था, जब 2018 के इलेक्शन से पहले जोर था, तो अगर आज उनकी नाकामी हुई है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी लोगों के सामने हैं। महंगाई भी है, महंगाई पूरी दुनिया में है, लेकिन जो महंगाई ज्यादती के तौर पर हो रही है कि लोगों ने अपनी तरफ से प्राइजें डबल ट्रिपल कर ली हैं, पूछने वाला कोई नहीं है। पंजाब में बदहाली है, सरहद में भी ऐसा है, पूरे मुल्क के अंदर ऐसा है। तो उन चीज़ों का कहीं ना कहीं तो आपको पे आउट करना पड़ेगा। लोग गरीब हैं और ये इलेक्शन हारने का, महंगाई का भी बहुत बड़ा एक इसमें जो हाथ है। तो बस यही मैंने कहना था। यहाँ पर जो है चीज़ें प्लांट भी की जाती हैं, यहाँ से वहाँ भेजी भी जाती हैं, लेकिन जो इर्द गिर्द लोग हैं जिनके साथ हमारी भी थोड़े मरासम हैं,
وہ جب ان کو یہ کہو کہ ایسی کوئی بات ہوئی ہے تو وہ ہنس کے ٹال دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں چوہے صاحب ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ سارے جو ہیں یہ پولیٹیکل مووز ہوتی ہیں اور ہر پارٹی ایسا کرتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بہت امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ جب سے 18ویں ترمیم آئی ہے، یہ جو مہنگائی کا ایشو ہے، جو بھی لوگوں کو مسائل ہیں، آٹا چینی مہنگی ہے، آئل مہنگا ہے، دالیں چاول مہنگی ہیں، یہ صوبائی مسئلہ ہے۔ تو اگر آپ قصوروار ٹھہراتے ہیں، اگر عمران خان کی گورنمنٹ پنجاب کے اندر ہے اور سرحد کے اندر ہے، تو باقی جو دو صوبے ہیں جیسے کہ بلوچستان کے اندر جو ہے وہ اب خان صاحب کی حکومت تو نہیں ہے، لیکن سندھ جو ہے وہاں پہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے اور اب سے نہیں ہے، پچھلی کئی دہائیوں سے ان کی وہاں پہ حکومت ہے، اور وہاں پہ شوگر ملز ہیں، وہاں آٹے کی ملز ہیں، پھر بھی وہاں پر جو ہے وہ پنجاب سے زیادہ چیزیں جو ہے وہ مہنگی ہیں، دودھ کا مسئلہ وہاں پہ ہے، پانی کا مسئلہ وہاں پہ ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ایک طرف میڈیا جو ہے وہ ٹلٹ کر کے ساری چیزیں بتاتا ہے، اور اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ خاص مقصد کے لیے چلائی جاتی ہیں، کیونکہ اس کی بڑی اوویس وجہ ہے۔ عمران خان نے جو ان کو ایڈ نہیں دے رہا، ان کی دیہڑیاں نہیں لگ رہی۔ آپ کو نہیں نظر آ رہا کہ عمران خان نے پچھلے اپنے 3 سال میں پتہ نہیں چند کروڑ کے اشتہارات دیے ہیں، اور پچھلے دنوں جو ان کا بھانڈا جو پھوٹا ہے بیچ چوراہے کہ اربوں روپے کے ان کو مل رہے تھے، یہ تمام جو میڈیا ہاؤسز ہیں۔ اور آج کی مریم نواز صاحبہ کی جو لیک ہوئی ہے آڈیو، اس کے اندر آپ دیکھ لیں میڈیا آپ کو کہاں سے فیئر نظر آ رہا ہے۔ چلیں ہم یوٹیوبر ہیں، ہم باہر بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، ہم چیزوں کو مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کتنا کر لیں گے؟ یہ تو گھر گھر میں موجود ہیں۔ تو کچھ مہنگائی تو جو ہے وہ موجود ہے، اور کچھ مہنگائی کا جو شور اور یہ وویلا جو ہے، یہ صرف میڈیا ہاؤس جو ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کیونکہ ان کی دیہڑیاں مر رہی ہیں، ان کے وہ کھابے، ان کے جہازوں کے سفر، وہ ساری چیزیں نہیں ہو رہی۔ تو میں اپنی سادہ لو عوام سے یہ ضرور کہوں گا کہ جاگدے رہنا، اینا تینا رہنا۔ جی، آپ نے امجد چوہے صاحب کی ساری گفتگو سن رہی ہے۔ قوم کو اب بیوقوف نہیں بننا چاہیے، کوئی ڈیل شیل کا چکر نہیں ہے، عدالتوں نے فیصلے دیے ہیں، عدالتوں سے بری ہونے ہے، کوئی کسی کو بچانے کے لیے نہیں ہے، یہ قوم کو بیوقوف بنانے کے لیے ہے، ووٹر کو بیوقوف بنانے کے لیے، اور ہمارا حال یہ ہے کہ ووٹر ان کی باتوں پر بیوقوف بنتا رہتا ہے۔ قوم کو کھڑا ہونا چاہیے۔ اجازت چاہوں گا اظہر صدیقی، اجازت چاہوں گا پروگرام سے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔